नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला सही तरीके से बात कहने की, सुनने की, समझने की, फिर उस पे अल्लाह ताला हम सब मुसलमान भाइयों को अमल की भी तौफीक अता फ़रमाए। मुसलमान दुआ मांगते हैं तो इतनी जल्दी दुआ मांगते हैं कि अल्लाह ताला मेरी दुआ कबूल कर ले। मेरे भाई, आपने किसी मांगने वाले भिखारी को देखा है? जब वो किसी से पैसे मांगता है तो कैसा रोने वाला मुंह बना लेता है और उससे चिमट जाता है कि हमको पैसे दे दो, हमको पैसे दे दो। आखिरकार वो इंसान उसको कुछ ना कुछ दे ही देता है। तो मेरे भाई, दुआ भी अल्लाह तबारक व तआला से गिड़ा के, आंसू बहा के, रोने वाला चेहरा बना के दुआ मांगा करें। ये ना सोचें कि हम अपनी ज़बान से फटाफट बोल दें जो हमने रट ली ये दुआ। मेरे भाई, अल्लाह तबारक व तआला हर दुआ कबूल करता है, लेकिन बेहतरीन जो तरीका है दुआ मांगने का वो है ज़बान से नहीं, दिल की गहराइयों से इंसान कोई बात अल्लाह तबारक व तआला के सामने रखे। अपनी दिल की गहराइयों से दुआ मांगने का तरीका, ए अल्लाह हमें मांगने का सलीका नहीं आता, फिर भी हर रोज़ हाथ फैलाए इस यकीन के साथ तुझसे मांगते हैं कि तेरे सिवा हमारी दुआ को कबूल करने वाला कोई नहीं। ए मालिक, हमारी टूटी फूटी दुआओं को ना देख, हमारा तुझ पर जो यकीन कामिल है उसको देख और हमारी हाजतों को पूरा कर दे। आमीन या रब्बिल आलमीन। तो मेरे भाई, ये मांगने का तरीका है कि अल्लाह तबारक व तआला से गिड़ा कर, रो कर दुआ मांगी जाए। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला हर चीज़ देने पर कुदरत रखता है, हर चीज़ देने पर कादिर है और उसके पास टाइम है हर चीज़ देने के लिए। लेकिन हम मुसलमान भाइयों के पास टाइम नहीं है कि अल्लाह तबारक व तआला से दुआ मांगें, अपनी हाजतें, अपनी परेशानी, अपनी मुसीबतें अल्लाह तबारक व तआला के सामने पेश करें। वो ये समझते हैं कि अगर मेरे पास पैसे नहीं हैं तो हम काम करेंगे तो मेरे पास पैसे आ जाएंगे। मेरे भाई, आपके पास पैसे तो आ जाएंगे, लेकिन जो उसमें बरकत है वो बरकत सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला ही दे सकता है। तो मेरे भाई, खूब दुआ मांगा करें अल्लाह ताला से, अपनी हाजतें, अपनी मुश्किलें, अपनी परेशानियां अल्लाह के सामने रखें, क्योंकि वो बड़ा सुनने वाला, बड़ा रहमान, बड़ा रहीम करने वाला, बड़ा मेहरबान, बादशाहों का बादशाह, पूरी कायनात का पालनहार, पूरे इंसानों को पैदा करने वाला और चाँद सूरज को बनाने वाला, पूरी दुनिया को बनाने वाला, शहंशाहों का शहंशाह, बादशाहों का बादशाह, रहमान रहीम का हार, वो सब कुछ सुनने वाला, सब कुछ उसी के कब्ज़े कुदरत में है, सब उसी की मर्ज़ी से होता है। हमारी मर्ज़ी से खाक कुछ नहीं होता है, हमारी मर्ज़ी से तो एक कुछ भी नहीं हो सकता दुनिया के अंदर, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की मर्ज़ी से मौत भी होती है, पैदाइश भी होती है, बीमारी भी मिलती है, शिफा भी मिलती है। हर चीज़ अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से होती है। अल्लाह तबारक व तआला को हर चीज़ का इख्तियार है, जिसको चाहे वो दौलत दे, जिसको चाहे गरीब कर दे, जिसको चाहे बीमारी दे, जिसको चाहे शिफा दे, सब अल्लाह तबारक व तआला के कब्ज़े कुदरत में है। तो मेरे भाई, जब हर चीज़ अल्लाह तबारक व तआला के कब्ज़े कुदरत में है तो हमको भी अल्लाह ताला ही से मांगना है, अल्लाह ताला ही से दुआ करनी है। तो मेरे भाई, 24 घंटे में कुछ टाइम निकाला करें, कुछ सोचा करें कि हमने आज दिन भर में कितने नेक काम किए और कितने बुरे काम किए हैं, और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ मांग कर अपने गुनाहों की माफ़ी मांग लें और
اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت دل میں پیدا ہو جائے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دل میں پیدا ہو جائے تو زندگی خوشحال ہو جائے گی۔ تو میرے بھائی، ہم لوگوں کو دن میں ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی جائے۔ 10 منٹ، 5 منٹ، 20 منٹ، جتنا بھی ٹائم آپ کے پاس ہو، جتنا ٹائم آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیں گے دعا مانگنے میں، اتنی ہی تمہاری زندگی سے پریشانیاں، مصیبتیں، تکلیفیں دور ہوتی چلی جائیں گی۔ اگر تم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو پشے پشت ڈال دیا تو میرے بھائی پھر آپ کی بھی ویلیو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظروں میں کچھ نہیں ہوگی۔ کیوں کہ ہم لوگ جو سوچتے ہیں کہ ہم دعا مانگیں گے اللہ کا فائدہ، ہم نماز پڑھیں گے اللہ کا فائدہ، ہم قرآن پڑھیں گے اللہ کا فائدہ، نہیں میرے بھائی، ہم نماز پڑھیں گے ہمارا فائدہ ہے، ہم قرآن پڑھیں گے ہمارا فائدہ ہے، ہم نیک اعمال کریں گے ہمارا فائدہ، ہم برے اعمال کریں گے ہمارا نقصان ہے۔ تو میرے بھائی، ہم یہ نہ سوچیں کہ ہم نے نماز نہیں پڑھی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو نقصان کیا، نہیں میرے بھائی، ایسا نہیں ہے، ہم نے اپنا نقصان کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا نقصان کوئی نہیں کر سکتا ہے۔ اگر ہم لوگ اس کی عبادت نہ کریں تو وہ ایسے لوگ کو پیدا کرے کہ جو اس کی عبادت کریں، کیونکہ اللہ چاہتا ہے کہ بندے میری عبادت کر کے رہیں، میری مان کر چلیں، میرے حکم پر زندگی گزاریں اور مجھ سے ہی دعا مانگیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ مجھے اس بات سے شرم محسوس ہوتی ہے کہ جب کوئی بندہ میرے سامنے ہاتھ پھیلائے اور ہم اس کو خالی ہاتھ لوٹا دیں۔ تو میرے بھائی، کوشش کرا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے زیادہ دعا مانگیں اور اپنی حاجتیں اور اپنی مصیبتیں، پریشانی صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو بتایا کرے، دنیا والے کو نہیں، کیونکہ دنیا والے سن کے صرف ہنسی مذاق اڑاتے ہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو دعا مانگی جائے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ضرور عطا کرتا ہے۔ بھلے ہم لوگ یہ سوچیں کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوتی ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ایک نہ ایک دن وہ چیز ضرور عطا کر دیتا ہے۔ تو ہم مسلمان بھائیوں کو چاہیے کہ دن میں، رات میں 10 منٹ، 5 منٹ، کتنا بھی ٹائم نکال کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے ضرور دعا مانگیں۔ لیکن جو مسلمان یہ کہتے ہیں کہ ہم تو اتنے پریشان ہیں، اتنی مصیبت میں گرفتار ہیں، یہ ہے وہ ہے، تو ان سے میری یہ بات ہے کہ میرے بھائی، تم نے اللہ کے لیے کیا کیا؟ بس ہمیں اس کا جواب چاہیے کہ تم نے اللہ کے لیے کیا کرا ہے، بس یہ بتاؤ۔ ہفتے میں ایک نماز پڑھی جمعہ کی، اس سے پہلے کوئی نیک عمل کیا؟ کچھ بھی نہیں کیا۔ بس پھر بھی انسان کہتے ہیں کہ ہم تو پیسے بھی کما رہے، پھر بھی پریشانی میں ہیں، ہم تو یہ کر رہے، پھر بھی پتہ نہیں اللہ کو میرا ہی گھر دکھتا ہے، میرا ہی گھر میں مصیبتیں پیدا کر دی اللہ نے، ہم ہی لوگوں کو بیمار بنا کے رکھا ہوا۔ تو میرے بھائی، اللہ کو تم دوشی ٹھہرا رہے ہو کہ اللہ نے یہ میرے ساتھ غلط کیا ہے۔ تم نے اللہ کے ساتھ کیا ابھی کوئی پوچھ لے آپ سے کہ تم نے بتاؤ تم نے اللہ کے لیے کیا کیا جب سے پیدا ہوئے ہو؟ کچھ مسلمان بھائی نیک ایسے بھی ہیں دنیا کے اندر جنہیں تو نماز سے کوئی مطلب ہی نہیں ہے، 10 20 جمعہ کی نماز چھوڑ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے 3 جمعہ لگاتار چھوڑ دیے اس نے کفر کیا، اس کو دوبارہ کلمہ پڑھنا چاہیے مسلمان ہونے کے لیے، لیکن کوئی مطلب نہیں۔ ہاں، اس بات سے بہت کہ اللہ کچھ کرتا ہی نہیں ہے، کون اللہ دنیا کے اندر، ہم تو ویسے ہی پریشان ہیں مصیبت میں، اللہ ہوتا تو مسلمان کی مدد نہیں کرتا۔ مسلمان مارے جا رہے ہیں، کاٹے جا رہے ہیں اپنی حماقتوں کی وجہ سے۔ قرآن پڑھی ہوئی ہے، کوئی مطلب نہیں، بند ہے، کوئی مطلب نہیں، جان نماز سڑی جا رہی ہے، کوئی اٹھانے والا نہیں ہے، مسجدیں ویران پڑی ہیں، کوئی مطلب نہیں۔ تو مارے نہیں جائیں گے کیا پھول بچھائے جائیں گے قدموں میں؟ جب قرآن کو تھامو گے، نماز کو تھامو گے، اللہ سے مدد مانگو گے، تب جا کے مدد آئے گی کہ بس بیٹھے بیٹھے لڈو کھانے کو مل جائیں، بس بیٹھے رہیں، کوئی منہ میں لڈو رکھ دے بس کھا لو۔ اس کے لیے اٹھنا پڑے گا، کام کرنا پڑے گا، محنت کرنے پڑے گی، تب جا کے لڈو کھانے کو ملتے ہیں۔ تو میرے بھائی، کچھ ٹائم نکال کر اللہ سے ضرور دعا کرا کرے، لیکن بہت شرم کی بات ہے کہ مسلمان کے پاس 2 منٹ بھی نہیں ہیں کہ وہ اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلا کے کچھ اپنی دل کی بات اللہ کے سامنے رکھے۔ وہ یہی سمجھتا ہے کہ اللہ کچھ نہیں کرے گا، جو کچھ کریں گے ہم کریں گے، اگر پیسے کمائیں کام کریں گے تو پیسہ آئے گا،
कुछ और काम करेंगे तो और ज़्यादा पैसा आएगा, चोरी करेंगे उससे ज़्यादा पैसा आएगा। अल्लाह क्या करे, वो तो कुछ भी नहीं करता है। ये शैतानी वसवसे, शैतानी ख़यालात हैं, बस इनसे बचना चाहिए। और अगर चाहते हो कि ज़िंदगी खुशहाल हो जाए, मुसीबतें परेशानी दूर हो जाएं, देखो ये जो ज़िंदगी है वो सुकून की जगह नहीं है। ये बात अपने कानों में बैठा के रखें। अगर ज़िंदगी में सुकून होता तो अल्लाह तबारक व तआला किसी को मौत ना देता, ना मौत को पैदा किया जाता। क्यों? कि दुनिया में सुकून है तो मौत देकर क्या होगा। हम लोग समझते जो मर गया वो परेशान है, नहीं मेरे भाई, वो जीत गया है। जो परेशानी दुनिया में थी वो उससे वो जीत गया है। अब उसको ऐसी जगह में अल्लाह तबारक व तआला डालेगा जहाँ उसे कोई परेशानी, कोई मुसीबत का सामना नहीं करना पड़ेगा। उसके दिल में जो ख्याल आएगा वो चीज़ उसके सामने पेश कर दी जाएगी खाने के लिए। ना वहाँ पेशाब की टेंशन, ना लेटरिन की टेंशन, ना थूकने की टेंशन, ना डकार की टेंशन, किसी चीज़ की कोई टेंशन नहीं। तो मेरे भाई ये दुनिया तो परेशानी का घर है। यहाँ कोई मुसीबत में है, कोई परेशानियों में है। कोई ये भी नहीं कह सकता है कि हमें किसी तरीक़े की कोई परेशानी नहीं है। कहीं कितना पैसे वाला हो, चाहे कितना बड़ा आलिम दीन हो, उसको कुछ ना कुछ खटका लगा ही रहता है। जो आलिम दीन है उन्हें ये खटका लगा रहता है कि कैसे मेरे मुसलमान भाई गलत रास्ते को छोड़कर सीधे रास्ते पे आ जाएं। उन्हें यह खटका लगा रहता है कि शिरक छोड़कर तौहीद पे आ जाए, अल्लाह की मान कर चले और नबी के तरीके पर ज़िंदगी गुजारे। ये उनकी टेंशन होती है। वो इसी में गमज़दा रहते हैं, रात की नींदें नहीं आती कि मेरे मुसलमान बताइए कहाँ जा रहे हैं। जो चीज़ कुरान में भी नहीं है उस पे अमल कर रहे हैं, और जिस चीज़ के बारे में बताया गया है कि इस पे अमल करो, उस पे किसी का अमल नहीं है। तो मेरे भाई, और जो पैसे वाले हैं उन्हें ये खटका लगा रहता है कि हम मर गए या कुछ हो गया, मेरा पैसों का क्या होगा, कौन कुछ चोरी ना कर ले या कुछ पता नहीं क्या क्या उनके दिलों में ख्याल रहते हैं। तो मेरे भाई, हर इंसान के दिल में कुछ ना कुछ परेशानी, कुछ ना कुछ मुसीबत उसके साथ हमेशा लगी रहेगी जब तक वो दुनिया के अंदर ज़िंदा है। अल्लाह ताला से दुआ, अल्लाह ताला इन बातों पे हम सबको अमल की तौफीक अता फ़रमाए। व आखिरु दावाना वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।